पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने उमर अब्दुल्ला के सवालों के जवाब में आज पत्रकार वार्ता कर कहा कि जो काम बीजेपी नहीं कर सकी वह पीएजीडी के सदस्यों ने खुद कर दिया। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोगों को पीएजीडी और इंडिया गठबंधन से उम्मीदें थीं, लेकिन अब ये लोगों के लिए एक बड़ा झटका है। उन्होंने कहा कि हमें अपने दुश्मन से मिलकर लड़ना था क्योंकि वो ताकतवर और शातिर है, लेकिन अब अपने लोगों व कांग्रेस से बात करके ही हम आगे का कोई फैसला लेंगे, लेकिन सभी जानते हैं कि मैं एक फाइटर हूं। और नई दिल्ली की कोशिश रही पहले ही दिन से कि पीएजीडी को कैसे तोड़ा जाए, क्योंकि एक रेजिस्टेंस का चेहरा बन गई नजर नहीं आ रही थी, उनको पीएजीडी में एक उम्मीद नजर आई। और आपको याद होगा कि हमने कई जो फैसले किए, प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग हुई तो फारूक साहब ने कहा, मशवरा था उनको कि हमें सबको जाना चाहिए, तो हम चले गए वहाँ। उसके बाद कश्मीरी पंटून के मसले को लेके हम गवर्नर साहब से मिले। इसी तरह दूसरी दिन और भी मसले यानी कि हम हर चीज़ का मिलजुल के कोई फैसला करते थे। फिर डीडीसी के इलेक्शन हुए तो नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से ये बात आई कि हमें मिल के लड़ना चाहिए। तो उसमें हमारे कई लोग नाराज़ होकर पार्टी छोड़ के चले गए, जिनको हम मैंडेट नहीं दे पाए। मगर हमने सोचा कि जो लार्जर कॉज है, जो बड़ा मकसद है हमारा जम्मू कश्मीर में इस वक्त मुसीबत का मुकाबला करना, तो पूरे मुल्क में ये मैसेज आना चाहिए कि हम एक साथ हैं और एक साथ मुकाबला करेंगे। इसी यही वजह है कि जब अलायंस में इंडिया अलायंस में बात हुई जम्मू कश्मीर की, तो मैंने ये कहा कि वहाँ सबके सामने फारूक साहब हमारे सबसे सीनियर लीडर हैं, तो हम जम्मू कश्मीर में पार्लियामेंट में जो सीट शेयरिंग का मसला इन पे छोड़ देते हैं, वो फैसला कर लें। तो हमने तो कह दी बात और हम इस पे बिल्कुल कायम थे। मगर मुझे डिसअपॉइंटमेंट हुई, मायूसी हुई ये सोच के कि हर छोटी बात पे पीएजीडी में मशवरा होता था, फारूक साहब फ़ोन उठा के कहते थे। तो आज उन्होंने इतना बड़ा फैसला किया, आज उन्होंने इतनी बड़ी बात कह दी कि पीडीपी जो है वो अलायंस में कहीं नहीं है। तो आज उन्होंने कम से कम अगर वो हमसे मशवरा करते, अगर फारूक साहब ये कहते कि हमारे वर्कर्स नहीं मान रहे हैं, हमें तीनों सीटें लड़नी है, तो हम शायद उनको कहते ठीक है, अगर आपको लगता है यूनिटी के लिए पीडीपी को कुर्बानी देनी है, तो हम कहते ठीक है, एक सीट से क्या फ़र्क पड़ता है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के 3 मेंबर पार्लियामेंट थे, हमारे भी 2014 में 3 थे, इससे तो कोई आसमान ज़मीन पे नहीं आ जाता है। मगर मैं समझती हूँ कि जम्मू कश्मीर के लोगों को जो एक उम्मीद थी हमारी पीएजीडी अलायंस से, उसके बाद जो इंडिया अलायंस बना था, पूरे मुल्क की उम्मीदें इससे लगी हुई थी। तो कहीं ना कहीं जो आज नेशनल कॉन्फ्रेंस का फैसला कहीं पिछले 1-1.5 महीने से आ रहा है, तो उसको बहुत बड़ा धचका लगा है। कश्मीर के लोगों को, जम्मू के लोगों को कहीं ना कहीं एक जो आखिरी उम्मीद थी, जो काम जो बीजेपी की सरकार नहीं कर सकी, वो बदकिस्मती से आज पीएजीडी के अपने मेंबर्स ने किया। तो मैं आपको पता है मैं फाइटर हूँ, तो हम तो चाहते थे कि मफामत हो, हम एक दूसरे के मद्दे मुकाबल ना आए, क्योंकि हमारा जो अपोनेंट है वो बहुत ही ज़्यादा ताकतवर है और बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक भी है, और उसने पूरे जम्मू कश्मीर को एक कैद खाना बना के रखा है। तो हम मिल के उसका मुकाबला करेंगे। पर नेशनल कॉन्फ्रेंस के आज के फैसले या इससे पहले जो फैसला किया, उससे गोल पोस्ट चेंज कर दिया उन्होंने। जहां हम मिल के बड़े अपोनेंट का मुकाबला करते, आज हमें एक दूसरे के आमने सामने लाके खड़ा किया है। तो इसमें मैं यही कहना चाहूँगी कि पीडीपी में भी डाउन, बट वी आर नॉट आउट। आपको पता है कि हमने यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास भी एक वक्त में 60-65 सीटें होती थी, मगर लोगों ने फैसला किया नहीं, अब 65 सीटें नहीं देनी है, 16 देनी है। इसी तरह लोगों ने हमें एक बार 3 पार्लियामेंट सीटें दी, उसके बाद फैसला किया नहीं, अब एक भी नहीं देंगे। तो मैं समझती हूँ अब हम लोगों के सामने जाएंगे, उनके पास अपना केस रखेंगे, क्योंकि जम्मू कश्मीर की दिल्ली के पार्लियामेंट में आवाज़ पहुँचाना बहुत ज़रूरी है। इस आवाज़ पे नज़रें खाली जम्मू कश्मीर की नहीं, बल्कि 20-22 करोड़ मुसलमानों की भी लगी हैं, जिनके घर तोड़े जा रहे हैं, जहां मस्जिदें तोड़ी जा रही हैं, और 80 करोड़ उन हिंदुओं की भी है जो गांधी के हिंदुस्तान में यकीन रखते, जो नहीं चाहते हिंदू मुस्लिम झगड़ा हो। तो इसलिए हमने आज फैसला किया है कि हम जो हमारे इंडिया अलायंस में है, कांग्रेस पार्टी के साथ भी मशवरा करके, क्योंकि हम कोई एक तरफा फैसला नहीं करना चाहते हैं।
ہم ان کے ساتھ بھی مشورہ کر کے جو آج نیشنل کانفرنس کی طرف سے فیصلہ آیا ہے اس کا جو ہے آپس میں بھی بیٹھ کے اور اس میں کانگریس کو بھی کانفیڈنس میں لے کے جلدی ہی ہم آپ کے سامنے اپنا فیصلہ لے کے آئیں گے. اور مطلب تکلیف تو ہوتی ہے جس چیز کو آپ نے 5 سال تک سنبھال کے رکھا, سنجو کے رکھا کہ ایک یونٹی دکھائی, آج اس یونٹی کو تتر بتر ہوتے ہوئے بہت تکلیف ہوتی ہے, بہت افسوس ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں تو وہ جو قیدی میں ہمارے نوجوان ہیں ان کے لیے لڑنا چاہیے, ہمارے بچوں کے پاسپورٹ بند ہوتے ہیں اس کے لیے لڑنا چاہیے, ہمارے نوجوانوں کے پیپرز لیک ہوتے ہیں لڑنا چاہیے تھا, جموں کشمیر کے تشخص کے لیے ہمیں مل کے لڑنا چاہیے تھا. مگر آج ہم سیٹوں کے بٹوارے پہ اس طرح الگ ہو گئے, ہم نے سب کچھ تہس نہس کر دیا جو 5 سال ہم نے بنا کے رکھا تھا. اس بات پہ مجھے افسوس ہے, مگر ساتھ ہی مجھے اپنے ورکرز لیڈر تو چھوڑ کے چلے گئے یا ان کو چھڑا کے لے کے گئے, مگر جو میرے ورکر ہیں جو دل و جان سے جنہوں نے یہ پارٹی خون دے کے بنائی ہے, مجھے ان پہ بھروسہ ہے. جس طرح 2014 میں انہوں نے پی ڈی پی کو کامیابی کی ایک نئی اونچائیوں تک لے کے گئے, انشاءاللہ آنے والے وقت میں بھی وہ پی ڈی پی کو نئی اونچائیوں تک لے کے جائیں گے. یہ مجھے اپنے ورکر پہ یقین ہے اور میں اس کے لیے ان کو بار بار سلام کرتی ہوں. تھینک یو. ایسی ویسی بات نہیں کہنی ہے, ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم تو چاہتے تھے کہ یہ پردہ رہے, کیونکہ پچھلے 1-1.5 مہینے سے نیشنل کانفرنس کی طرف سے باتیں آ رہی تھی, تو ہم چاہتے تھے پردہ رہے, کسی طرح یونٹی چلتی رہے. میرے خیال میں ہمارے لیے عمر صاحب نے کیا کہا وہ مدعا نہیں, ہمارے سامنے بڑے مدعے ہیں, جو ہمارے نوجوان جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, جو جرنلسٹ کو ایک دن بیل مل جاتی ہے, جیسے یہ سجاد گل ہے, سلطان گل ہے, تو اس کو پھر دوبارہ بند کر دیا. تو ہمارے لیے یہ مدعے ہیں, نوجوانوں کے مدعے ہیں, ہمارے تشخص کے مدعے ہیں. میرے خیال میں ہمیں اس کے لیے لڑنے کی ضرورت ہے. آپس میں عمر صاحب نے کیا کہا, اب ہم کیا کہیں گے, مجھے لگتا ہے وہ کوئی بات زیادہ نہیں چل. میرے لیے پارلیمنٹ میں الائنس ہونا بڑی بات نہیں ہے, میرے لیے یونٹی, اتحاد ہونا زیادہ ضروری تھا. جیسے میں نے پہلے کہا, اگر سائی اوم پاور سسٹم اب لائے ہیں ونٹر دھماکہ آفر. اب پرتیک ایکسائڈ ای رکشا پر پائے ایک 35 لیٹر کا گیزر اور روم ہیٹر بالکل فری. ایکسائڈ نیو بھارت ای رکشا اب کرے ڈبل کام, چاہے بٹھاؤ سواری یا پھر ڈھولو سامان. جبکہ ایکسائڈ نیو ای رکشا اب ہو گیا ہے پہلے سے ادھک پاورفل, کیونکہ اب اس میں لگائی ہے 1200 واٹ کی موٹر اور نیا و بڑا ڈفرینشیل. جبکہ چڑھائی چڑھنے کے لیے اب آ گیا ہے اس میں پاور گیئر. ایکسائڈ نیو اب آیا ہے نئے رنگوں و فیچرز کے ساتھ. مضبوط باڈی, شاندار ڈیزائن, آرام دائک رائڈ اور اسادھارن خوبیوں سے لیس نئے زمانے کی اس ای رکشا میں ملے گا ریئر ویو مرر جو LCD ڈسپلے میں بدل جائے اور ڈرائیور کو بنا سر گھمائے گاڑی کو بیک کرنے میں مدد کرے. اس تکنیک میں پہلی بار پیچھے کیمرہ لگا کر یہ انوٹھی وشیشتا پردان کی گئی ہے. چمکدار و زیادہ تیز انڈیکیٹر, لمبے سمے تک چلنے والی بیٹری, بے حد شاندار LCD انسٹرومنٹیشن پینل, منموہک آواز والے اسپیکر, FM سسٹم, فلیکسیبل روف کے بدلے بہت ہی سخت اچ گریڈ کی میٹیلک روف, ان بلٹ چارجر, نئے سرکشت رم اور ادھک پاور کی موٹر کے ساتھ بہترین سسپینشن جو دے جھٹکوں سے آرام. تو دیر کس بات کی, آج ہی آئیں اور اپنا ایکسائڈ نیو ای رکشا بک کروائیں. ہمارا پتہ ہے سائی اوم پاور سسٹم, لاسٹ میٹاڈور سٹاپ, آنند نگر, بوہڑی, جموں. جموں سمبھاگ میں ڈیلر بننے کے لیے سمپرک کریں 01912554 جموں کشمیر کی خبروں کے لیے جڑے رہیے GK اپڈیٹ کے ساتھ.